अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज करेंगे। बड़ी खबर आपको दें, अमेरिकी सदर ने स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर का दौरा इस्लामाबाद मनसूख कर दिया है। अमेरिकी वफ्द मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जाएगा। सदर ट्रंप ने फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू में कहा कि अमेरिकी मुज़ाकरात कार स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर अब ईरान से मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जाएंगे। ट्रंप के मुताबिक अमेरिकी वफ्द को 18 घंटे की परवाज के बाद पाकिस्तान भेजने की कोई जरूरत नहीं। ऐसा नहीं होगा कि अमेरिकी वफ्द जुबानी जमा खर्च के लिए 18 घंटे की परवाज करे। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन अलीना शिगरी साहिबा। बहुत शुक्रिया अलीना। अलीना, बताइएगा कि जो अमेरिकी वफ्द है उसका पाकिस्तान का जो दौरा है वो मनसूख हो चुका है, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, बज़ाहिर तो यही नजर आ रहा है कि इस वक्त अमरीकी सदर की स्टेटमेंट के बाद ये जो मुज़ाकरात का मामला है, जहां पर दोनों फरीक ने एक दूसरे के साथ बैठना था, ये फिलहाल जो है वो एनी टाइम सून होते हुए दिखाई तो नहीं दे रहा। अगरचे पाकिस्तान की कोशिशें अब भी जारी हैं, पाकिस्तान एज अ मीडिएटर अपना रोल जरूर प्ले कर रहा है, लेकिन नजर कुछ यही आ रहा है कि इस वक्त जो ईरान है वो अपने मुतालबात के हवाले से वो अपनी जगह से पीछे हटने को तैयार नहीं है। फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो अपने मुज़ाकरात की और अपने जो मुतालबात हैं, डिमांड्स हैं, उसको लेकर फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई नहीं दे रही। और जब आप बायलैटरल मीटिंग देख रहे थे तो उससे भी ये बात रिफ्लेक्ट हो रही थी कि ईरान वो इनके साथ बैठने, अमरीकी वफ्द के साथ जो है बैठने पर रजामंद नहीं नजर आता है। जहां पर हम ये देखते हैं कि जो हुर्मुज़ सीज का मामला है, जहां पर स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की एक जो बंदिश का सिलसिला जारी है, सेकेंडरी अमरीकी सदर की जानिब से पैदर पे जो बयानात सामने आ रहे हैं, शूट टू किल ऑर्डर्स जो है वो नजर आए, जो कि मामला को एग्रीवेट कर रहे हैं। ब्लॉकेट की सूरत हाल ताहाल कंटिन्यूड है। तो इससे दिखाई यही दे रहा था कि ये उस ताबूत में एक आखिरी कील के तौर पे साबित हो रहे थे। जहां पर मुज़ाकरात का माहौल बनना होता है उसमें कहीं ना कहीं गिव एंड टेक होती है, क्विड प्रो को होता है, जहां पर फ्लेक्सिबिलिटी दोनों फरीकैन की तरफ से शो होनी चाहिए थी कि जिसके बाद मामला को आगे बढ़ाया जा सकता। अगरचे गुज़िश्ता रात आपको जिस तरह पता है कि अमरीकी जो सदर की जानिब से जो स्पेशल अनवॉय हैं स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर, उनके पाकिस्तान अराइवल के हवाले से कि वो वहां से रवाना हो रहे थे, ये बड़ा खुशाइन था। और इससे ये बात जरूर रिफ्लेक्ट कर रही थी कि ईरानी जो क़यादत पाकिस्तान में मौजूद थी, अगरचे जो चीफ निगोशिएटर थे वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे, लेकिन ईरानी वजीर खारजा का पाकिस्तान आना भी ये रिफ्लेक्ट कर रहा था कि कहीं ना कहीं मामला जो है वो दोनों फरीकैन के एक राउंड 2 उस मुज़ाकरात के उसकी तरफ बढ़ते हुए दिखाई देंगे। लेकिन बायलैटरल मीटिंग्स थी, राखी साहब की आपको पता है ट्विटर स्टेटमेंट्स भी सामने आई, ईरान की ऑफिशियल जो पोजीशन थी वो भी बहुत वाज़ेह थी। स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का मामला और ईरान के जो मुतालबात हैं उसको लेकर एक बहुत ईरान की जानिब से एक वाज़ेह स्टांस और वाज़ेह मौक़िफ़ जो है वो रखा गया है। और इस वक्त जो ईरानियन साइड है वो अगर उन्होंने इंगेज भी करना है तो वो अब अमेरिकी सदर जिस तरह से कह रहे हैं कि वो अब डायरेक्टली इंगेज करेंगे। तो लिहाजा पाकिस्तान के जो मीडिएशन के हवाले से रोल है वो देखना ये भी होगा कि इसमें भी किस हद तक अब हम रोल प्ले कर सकते हैं। अगरचे हमने दोनों फरीकैन के माबैन और ये जो जंग की सूरत हाल थी उसमें सीज फायर अटेन करना और सीज फायर के बाद एक सीज फायर में एक्सटेंशन फर्दर जो तोसी दी गई, उसका भी क्रेडिट पाकिस्तान को। लीना साहब बिल्कुल सही कह रही हैं कि पाकिस्तान ने एक सालिस के तौर पर भरपूर किरदार अदा किया। साथ ही रहेगा ब्रिगेडियर रिटायर्ड अशफाक हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, अमेरिकी सदर ने भी अपने वफ्द को पाकिस्तान भेजने से इनकार कर दिया है, उसको मना कर दिया है जो आज रवाना होना था। दूसरी जानिब ईरानी वफ्द आया और लेकिन उस हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। जो पाकिस्तान कोशिशें कर रहा था उस हवाले से आप क्या समझते हैं कि अब मामला किस तरफ जाएंगे, कि दोबारा से एतमाद साजी का फुकदान है दोनों में? देखिए, 2-3 चीजें बड़ी वाज़ेह हमें नजर आती हैं। एक तो ये प्रेसिडेंट ट्रंप जो है बड़ी सुपरफ्लुअस किस्म की स्टेटमेंट देते हैं और उनकी एक दिन में कई कई स्टेटमेंट्स चेंज होती हैं। आज उन्होंने ये कह दिया कि जैरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ नहीं जा रहे पाकिस्तान, जो मैं एक्सपेक्ट 2 घंटे बाद या 4 घंटे बाद ये स्टेटमेंट चेंज हो सकती है। स्टेबल नहीं है, डिसाइड नहीं कर पा रहे, डेस्परेट हैं, चीज़ों को वाइंड अप करना चाहते हैं, लेकिन वाइंड अप उनकी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं हो रही। दूसरी तरफ बड़ा क्लियर स्टांस और स्टैंड है ईरान का कि आपने नेवल ब्लॉकेट किया हुआ है, उस नेवल ब्लॉकेट के होते हुए मेज पे आके नहीं बैठेंगे। उससे क्या जाहिर होता है कि आप ये दुनिया को जाहिर करेंगे और अपने लोगों को, हमारे लोगों को ये मैसेज देंगे कि हमने बाय फोर्स ईरान को झुका लिया, ईरान सरेंडर कर गया और सरेंडर करके आगे हमारे साथ मेज पे बैठ के नेगोशिएशन में शामिल हुआ। तो ये प्रिंसिपल स्टांस उनकी तरफ से है। दूसरा आप देखें
کبھی اوور ایمبیشس ہو جاتے ہیں، کبھی غصے میں آ جاتے ہیں. کل جب عراقچی صاحب نے پاکستان آنا تھا، اس کے جواب میں فوراً ریئیکشن آیا وائٹ ہاؤس کی جو ترجمان ہے ان کا کہ یہاں سے جیرڈ کوشنر اور اسٹیو وٹکاف جا رہے ہیں. وہ ایران نے خود آفر کی ہے ہمیں مذاکرات کی، اور وہ جا کے ان سے مذاکرات کریں گے. تھوڑی دیر بعد ایران کی طرف سے بڑا کلیئر مہذبانہ انداز میں، بڑی تہذیب کے دائرے میں رہ کے وہ جواب دیتے ہیں. پڑھا لکھا جواب ہوتا ہے ان کا کہ وزیر خارجہ وہاں پہ صرف ریجنل جو بات چیت ہے اس کو کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اور امریکن وفد سے بات چیت کا کوئی منصوبہ نہیں ہے. وہ تو وہاں سے وزٹ کر کے اگلے دن چلے جائیں گے. تو تضاد ہے بہت زیادہ. بلو اپ کرتے ہیں چیزوں کو کنیکٹ کر کے، اس کے بعد وڈرا کرتے ہیں، پھر اوپر آتے ہیں. تو جہاں تک یہ بات ہے، دیکھیں جو پرنسپل سٹانس ہے میز سے بیٹھنے کا، اس پہ جب ایگریمنٹ نہیں کچھ نہ کچھ ہوتا، پاکستان بہت کوششیں کر رہا ہے. میرا خیال میڈیشن سے بھی آگے بڑھ کے پاکستان جا رہا ہے کہ کس طرح خطے کو اس خطرے سے نکالا جائے، مسلم امہ کو اس خطرے سے نکالا جائے. اس لیے ایران کے ساتھ مسلسل بات چیت میں ہے، امریکہ کے ساتھ مسلسل بات چیت میں ہے، تاکہ سیکنڈ راؤنڈ آف وار جو ہے وہ نہ شروع ہو جائے. وہ اگر ہوتا ہے تو بڑا ڈسٹرکٹیو ہوگا. اس کی آپ دیکھیں کہ پوسچرنگ اور فورس پروجیکشن بڑی خطرناک کر رہے ہیں پریزیڈنٹ صاحب. وہ ابھی اس طرح، ابھی ایک اور بحری بیڑا انہوں نے وہاں پہ بھیج دیا ہے، اور وہ اس طرح کر رہے ہیں کہ ابھی اس سچویشن میں وہ گلف کنٹریز کے اڈے جو ہیں ان کو یوز کیے بغیر ایران پہ حملے کریں. اپنے جو بحری بیڑے ان کے ذریعے سے یا ایک دو اسرائیل کے بیچ میں جو ان کے اڈے ہیں وہاں سے کریں، تاکہ گلف کنٹریز کو رسپانس نہ جا کے ایران کا نہ جا سکے. اور اگر وہاں رسپانس نہیں جاتا تو جو پہلے اکنامک ڈیگریڈیشن کی ہے ایران نے دنیا کی اور انڈائریکٹلی امریکہ کی، وہ نہیں ہو سکے گی. پھر ڈائریکٹ ملٹری کنفرنٹیشن ہوگی جس میں ویک ہے ایران. سمندر کے بیچ میں بحری بیڑوں کو میزل سے نشانہ بنانا بڑا مشکل ہوتا ہے اور ڈرون سے بنانا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو اس لیے بڑی واضح قسم کی پوسچرنگ ہو رہی ہے، فورس پروجیکشن ہو رہی ہے. میرا خیال ہے کہ ٹائم از رننگ آؤٹ فار بوتھ. اگر یہ ٹائم رن آؤٹ ہو جاتا ہے، دونوں نے اپنے آپ سٹانس میں فلیکسیبلٹی نہ پیدا کی، تو دنیا ایک بہت بڑے خطرے سے پھر نبوت آتما ہوگی اور بڑے پرابلمس ہوں گے ریجن میں بھی، دنیا میں بھی، ہر طرف. تو میرا خیال ہے کہ دونوں سینس پرویل کرے گی. اور یہ بھی ایک برنکسمین شپ ہے. تھوڑی پوسچرنگ کی ہے ابھی انہوں نے کہ میں ان کو نہیں بھیجتا جسٹ ٹو ایگزرٹ اے پریشر آن ٹو دا ایران ٹو کم ڈائریکٹلی آن ٹو دا نیگوشیشن ٹیبل، ڈائریکٹلی ہم سے بات چیت کریں. تو پاکستان میڈیٹ کر رہا ہے. مجھے امید ہے کچھ نہ کچھ کوئی سچویشن بہتر ہوگی، کوئی حل نکلے گا اس کا. جی صحیح ہو گیا. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ اشفاق حسن صاحب اور اینکر پرسن الینا شگری صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے. کرتے چلے پبلک اور گڈز ٹرانسپورٹ کو اسلام آباد داخلے کی اجازت دے دی گئی ہے. اسلام آباد میں ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ضلع انتظامیہ کا اعلان. ضلع انتظامیہ اسلام آباد کا کہنا ہے کہ فیض آباد کے علاوہ تمام بس اڈے کھول دیے گئے ہیں. فیض آباد بس ٹرمینل کو تا حکم ثانی بند رکھا جائے گا. امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کی راہ ہموار ہونے لگی. وزیراعظم شہباز شریف سے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کی وفد کے ہمراہ وزیراعظم ہاؤس میں اہم ملاقات ہوئی جو تقریباً 2 گھنٹے تک جاری رہی. عباس اراغچی نے ایرانی قیادت کے موقف سے آگاہ کیا. ملاقات میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی وزیراعظم کے ہمراہ شریک تھے. ایرانی وفد میں نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی، پاکستان میں ایران کے سفیر رضا امیری مقدم اور وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی بھی شامل تھے. ملاقات میں خطے اور اس سے باہر امن و استحکام کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کی اہمیت پر زور دیا گیا. وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی اور ان کے وفد سے ملاقات خوشگوار رہی اور علاقائی صورتحال پر تفصیلی اور گرم جوش تبادلہ خیال ہوا. وزیراعظم نے کہا کہ پاک ایران تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر بھی مثبت بات چیت ہوئی. ایرانی وزیر خارجہ سید عباس اراغچی نے اسلام آباد میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات کی اور ایران اور پاکستان کے درمیان علاقائی سیکیورٹی اور 2 طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال کیا. ملاقات میں پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی اور قومی سلامتی مشیر عاصم ملک بھی شریک تھے. ایرانی وزیر خارجہ کے دورہ اسلام آباد کے دوران اعلیٰ سطح کی سیکیورٹی مشاورت کی. ایرانی وفد میں نائب وزیر خارجہ غریب آبادی، سفیر رضا امیری مقدم اور ترجمان وزارت خارجہ بقائی شامل. ایران اور پاکستان نے خطے میں امن و استحکام کے فروغ پر زور دیا. پاک ایران تعلقات اور سیکیورٹی تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا. ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا ہے کہ انہوں نے پاکستانی وزیراعظم شہباز شریف سے ملاقات کی ہے. عباس اراغچی کا کہنا تھا کہ ملاقات میں انہوں نے جنگ بندی سے متعلق حالیہ صورتحال اور جنگ کے مکمل خاتمے کے بارے میں ایران کے اصولی موقف کی وضاحت کی.
उन्होंने ईरान और अमेरिका के दरमियान जंगबंदी से मुतालिक ताज़ा तरीन पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया और जंग के खात्मे के हवाले से अपनी सोच और मौक़िफ़ बयान किया। तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि वो समझते हैं कि अमेरिका और ईरान के दरमियान अमन मुज़ाकरात के अगले दौर में एटमी मामलात से मुतालिक अहम रुकावटें दूर हो सकती हैं। हकान फिदान ने कहा कि तुर्किया का इस मामले में शामिल फ्रीकैन के साथ तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर रब्ता रहा और उन्होंने जंगबंदी के लिए अंकारा की हिमायत का इरादा किया, जो इब्तदाई तौर पर 2 हफ्तों के लिए तय की गई थी और अब इसमें तोसी कर दी गई है। मुज़ाकरात की मुमकिन बहाली से कबल लंदन में गुफ्तगू करते हुए फैदान ने कहा, मेरा ख्याल है कि चंद मामलात जो रुके हुए हैं, खास तौर पर एटमी फाइल्स में इन्हें हल किया जा सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि हम कोशिश कर रहे हैं कि फ्रीकैन को इस हवाले से ज़्यादा मुस्बत किरदार अदा करने की तरगीब दें। अगर ऐसा होता है तो यकीनन आपनाए हुर्मत से मुतालिक मसला हल करना भी मुमकिन हो जाएगा। आगे बढ़े, मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएं और आपको बताएं, सदर आसिफ अली जरदारी चीन के 7 रोजा दौरे पर रवाना हो गए। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने लाहौर एयरपोर्ट पर सदर मुमलिकत को अलविदा किया। वो अवामी जमहूरियत चीन की हुकूमत की दावत पर ये दौरा कर रही हैं। सदर मुमलिकत सूबा हुनान के शहर चांगशा और सूबा हुनान के शहर सानाया जाएंगे। वो सूबाई क़यादत से मुलाकातें करेंगे, जिनमें पाक चीन 2 तरफा ताल्लुकात बिलखुसूस इक़्तिसादी और तिजारती ताउन और चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी पर खुसूसी तबादला ख्याल किया जाएगा। पंजाब हुकूमत का 10 लाख जानवर एक्सपोर्ट करने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने देही खवातीन को मुफ्त मवेशी देने का कोटा डबल कर दिया। इजलास से खिताब में कहा, लाइव स्टॉक मशीनरी पर 60% तक सब्सिडी दी जाएगी। मवेशियों के इलाज के लिए हर तहसील में 4 मोबाइल वेटनरी डिस्पेंसरियां काम करेंगी। लाइव स्टॉक फार्म्स की मौशी खुद इन्हिसारी का जरिया बनते हैं। मौजी में लाइव स्टॉक जैसे अहम शोबे को नजरअंदाज किया गया। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़। कौम की सोच।